जी नाज़रीन, मैं हूं नईम कैसर और जिस मौजू के साथ आपकी खिदमत में मौजूद है वो ये है कि एस्टैब्लिशमेंट ने क्या इमरान खान के नंबर ब्लॉक कर दिए हैं या इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट के नंबर ब्लॉक कर दिए। क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से ये दावा किया गया कि उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के नंबर ब्लॉक कर दिए, जिसका जवाब मरीम नवाज शरीफ साहबा ने ये दिया कि एस्टैब्लिशमेंट ने इमरान खान के नंबर ब्लॉक कर दिए और अब उनको ये सहूलत मैसर नहीं है। क्योंकि जब इमरान खान वहाँ कॉल कर रहे हैं तो वहाँ से जवाब आ रहा है कि आपको ये सहूलत मैसर नहीं है। क्यों एस्टैब्लिशमेंट और इमरान खान के दरमियान ये सारे ताल्लुकात इस नहज पर पहुँचे हैं कि ये जो गोल्डन पीरियड इमरान खान का था, और ये ख़ुद कहते रहे, उनके सारे वज़रा कहते रहे कि एक पेज पर हैं, एक पेज पर हैं, एक पेज पर हैं, बार बार ये रिपीट किया जाता। टीवी चैनल्स के ऊपर प्रोग्राम्स के अंदर ये कहा जाता, तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये कहा जाता, ज़ाहरी तौर पर तमाम जगहों पर एस्टैब्लिशमेंट ये पूरी तरह जो है वो शो ऑफ़ करती रही कि इमरान खान साहब और उनको जो दरपेश चैलेंजेस थे वो तमाम रिजॉल्व करके दिए जाते रहे। और हतमी तौर पर इमरान खान साहब ने ख़ुद भी ये कह दिया कि उनके जितने चैलेंजेस थे उनको जो है वो उसमें एस्टैब्लिशमेंट का साथ दिया, और अब भी वो यही चाहते थे कि उसके आगे जो चैलेंजेस आ रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट उनके साथ रहे और उनके ये सारे मामला जो है वो रिजॉल्व करके दे। अब अल्टीमेटली जब ये नंबर्स ब्लॉक करने का दावा दोनों तरफ से हो गया है कि हमने ब्लॉक किए हैं, उन्होंने कहा नहीं हमने किए हैं, तो देखना ये है कि इमरान खान साहब ने उसके बाद फिर इतनी तलखी जो है इस बयान के बाद दिखाई कि उन्होंने ये कहा कि अगर मुल्क में इस किस्म की हुकूमत लेकर आनी थी तो इससे बेहतर था कि मुल्क पर एटम बम गिरा दिया जाता। बहुत हार्श स्टेटमेंट, इतनी ज़्यादा उनकी तरफ से सख्त बयान जो आना कि मुल्क के ऊपर एटम बम गिरा दिया जाता, ये किसी भी मुहिब वतन के लिए काबिल कबूल तो नहीं हो सकता। और ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो हर वक्त दफ़ाए वतन के लिए जो है अपना सीना सपर हैं और सरहदों पर खड़े हैं और दुश्मन को ललकारते हैं और वहाँ ये शो ऑफ़ करते हैं कि हमारे मुल्क की तरफ अगर कोई मैली आँख देखेगा, हमारी कौम की तरफ कोई मैली आँख देखेगा, उनका दावा ये है कि हमारी कौम की तरफ कोई मैली आँख से देखेगा तो हम उसको चीर फाड़ देंगे, हम उसको किसी सूरत जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। और जब मुल्क के अंदर से इस किस्म का स्टेटमेंट वो शख्स दे जो ये कहे कि एस्टैब्लिशमेंट उसके साथ एक बहुत अरसे तक वन पेज पर रही है, एक पेज पर रही है, तो इसका असर क्या होगा कौम के ऊपर। ख़ास तौर पर जब अब उन्होंने मैंने ये ज़रूर ये कहना चाहता हूँ कि एटम बम गिराने की बात के साथ साथ उन्होंने कहा मुझे लाइव थ्रेट है। फिर उन्होंने कहा कि पहले एक चिट्ठी उन्होंने लहराई, उन्होंने कहा कि ये मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश है। अब उनका ये कहना है, इस बयानिए को वो इस तरफ उन्होंने कन्वर्ट किया है या डिवर्ट किया है कि अब उनकी जान को थ्रेट जो है उन्होंने, इमरान खान साहब ने दावा किया कि उनकी जान को थ्रेट है। और उन्होंने फिर ये भी कह दिया कि ऐसी किस्म का जहर है जो सालन में डाल दिया जाए और खिला दिया जाए तो बंदे को हार्ट अटैक हो जाता है। उसकी उन्होंने एक दो मिसालें भी कोट कर दी हैं। और हालांकि वहाँ से उनके अहल खाना, जिन लोगों का वो नाम ले रहे हैं कि उनके साथ ये किया गया, उनके अहल खाना की तरफ से या किसी की तरफ से इस बात की तस्दीक नहीं की गई कि उनके साथ कुछ ऐसा हुआ। फिर भी इमरान खान साहब का ये दावा है कि कुछ ऐसे जो केमिकल्स मौजूद हैं जिसके साथ इस तरह के काम किए जा सकते हैं। फिर उन्होंने एक वीडियो लिंक भी आपने सुन लिया, उन्होंने एक वीडियो भी रिकॉर्ड कर ली हुई है। और उसके बाद उनका ये भी कहना है कि मेरे जाने के बाद ये वीडियो रिलीज़ होगी। वो क्यों ये समझते हैं कि वो जा रहे हैं और कौन उनको भेज रहा है, क्यों अपनी ज़िंदगी में ये नहीं बता रहे कि कौन इनके ख़िलाफ़ ऐसी साजिशें कर रहा है। तो फिर रह क्या के बात ये आना इमरान खान की तरफ से कि इस्टेब्लिशमेंट के नंबर्स उन्होंने ब्लॉक कर दिए, और इस्टेब्लिशमेंट का ये कहना या मरीम नवाज़ का ये दावा करना कि इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो इमरान खान के नंबर ब्लॉक कर दिए हैं क्योंकि अब उनको ये सहूलत मैसर नहीं है और उनको इस तरह की जो सहूलियात मुहैया की जा रही थी अब वो उनके लिए अवेलेबल नहीं है। तो ये सारा क्योस जो है, ये सारी बातचीत हम इस पे कर रहे थे कि इस नहज पे क्यों पहुंची। क्या एस्टैब्लिशमेंट ये इस बात से नाराज़ है कि इमरान खान ने जो क्या एस्टैब्लिशमेंट इमरान खान साहब के वो घर जो उन्होंने देने थे, जो नौकरियां देनी थी, जो वादे किए थे, जो एहतसाब का वादा किया था, उससे नाराज़ है। और वो क्या ये समझते हैं कि हमें ये सारा मलबा अब अपने गले में नहीं डालना जो इमरान खान 3.5 साल उनके नाम पर करते रहे हैं या उनसे मैनेज करवाते रहे हैं। उसके बाद जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग होती रही है, अब एस्टैब्लिशमेंट उसका भार उठाने के लिए तैयार नहीं है और ना मज़ीद ऐसा काम कुछ करना चाहती है। क्योंकि बैनुल-अक़वामी सतह पर और दुनिया भर में जो इस तरह से जो कुछ होता रहा उसके बाद भी पाकिस्तान की एक बड़ी जगह सही है। हाँ, पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो पाकिस्तान इस वक्त हालात फ़ेस कर रहा है, जिस तरह इकॉनमी में फ़ेस कर रहा है और जिस तरह से डॉलर की जो उड़ान है, पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ने के लिए जो है वो हुकूमत को फ़ैसला लेना है, इसी तरह बिजली के लिए जो मामला हैं और इसी तरह मुल्क को फिर से मुआशी तौर पर खड़ा करना जो है वो एक चैलेंज
بنا ہوا ہے. تو اس دوران یہ ساری سچویشنز جو سامنے آنا اور یہ کہنا کہ میں اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں کروں گا، بات اسی وقت ہوگی جب الیکشن ہوگا. پھر الیکشن ایک خود سے یہ کہہ دینا کہ الیکشن ہوگا ہی تو بات ہوگی یا اس کی ڈیٹ آئے گی تو بات ہوگی. پھر اسلام آباد کی طرف مارچ ڈیو کر لینا کہ میں مارچ لے کر جاؤں گا اسلام آباد کی طرف اور لوگ میرے ساتھ نکلیں گے. اور ملک کی اس معاشی صورتحال میں اس قسم کے اعلان اور اس طرح کی اور مزید کیوس کو کریٹ کرنا، کیا ہمارا ملک ان چیزوں کا متحمل ہو سکتا ہے؟ کیا ملک پاکستان جو مملکت خدا داد پاکستان ہے، کیا وہ ان چیزوں کو اب برداشت کر سکتی ہے؟ کیا ریاست اپنا کوئی فیصلہ لے گی؟ کیا حکومت جو ابھی جو پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے جو حکومت ملک میں آئی ہے، کیا وہ کچھ ایسا فیصلہ لے گی جس سے یہ کیوس ختم ہو، جس سے روز بروز یہ جو باتیں عمران خان صاحب کر رہے ہیں اس کا کوئی توڑ نکالا جائے، کوئی ان کو کاؤنٹر کیا جائے، کسی جگہ پر بھی کسی طرح سے بھی ان کو جو ہے وہ اس کا جواب دیا جائے؟ بلا شبہ اس میں ایک جو عمران خان صاحب نے اپنی لائف تھریٹس کے بارے میں جب انہوں نے جیسے اس کا سیکوینس رکھا اسٹیبلشمنٹ نمبر بلاک کرنے کا، پھر ایٹم بم گرانے کا، اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میری جان کو خطرہ ہے، پھر انہوں نے کہا کہ لوگ مجھے مارنا چاہتے ہیں. اس کے بعد حکومت نے ایک اچھا اقدام بھی یہ کیا ہے کہ انہوں نے عمران خان صاحب کی سیکورٹی کو انہانس کر دیا ہے، اور اس میں جو ہے مزید ایلیٹ رینجرز اور دیگر جو سیکورٹی اداروں کے اہلکار ہیں، جو ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ان کے جوانوں کے افسروں کی تعداد بڑھا دی گئی ہے. لیکن الٹیمیٹ یہ ساری بات جو ہے وہ یہ جو سارا نالہ ہے وہ آ کے عمران خان صاحب پر رکتا ہے کہ وہ کن لوگوں کو اس ساری چیزوں کا ذمہ دار سمجھتے ہیں، وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، وہ کس کے اوپر یہ سارا ملبہ ڈالنا چاہ رہے ہیں، اور کیا اس وقت پاکستان جو ہے وہ ان ساری چیزوں کا متحمل ہو سکے گا جس قسم کی سیاست اس وقت ملک میں کی جا رہی ہے. اور ایک چیز میں ضرور یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے جتنی گفتگو اب تک کی ہے گزشتہ خاص طور پر ایک ہفتے میں، اس ساری گفتگو کا محور ان کی اپنی ذات ہے. ہر چیز ان کے ساتھ جڑی ہے. اگر وہ ہیں تو ٹھیک ہے، اگر وہ نہیں ہیں تو پھر اس کے بعد کچھ بھی انہیں نہیں چاہیے، چاہے وہ ملک ہو، چاہے قوم ہو، چاہے کوئی ادارے ہوں. وہ کہتے ہیں کہ اگر میں ہوں تو سب ٹھیک ہے، اگر میں نہیں ہوں تو پھر سب ہی خراب ہیں. تو اس کے اوپر میرا خیال ہے ضرور پی ٹی آئی کی قیادت کو، ان کے رہنماؤں کو سوچنا چاہیے. آپ ضرور الیکشن کا مطالبہ کیجئے، جلسے کیجئے، آپ ضرور اپنی ڈیمانڈز رکھیے. آپ قوم کے آگے گئے ہوئے ہیں، آپ جلسوں میں ہیں، آپ جو کچھ آپ کا دل چاہ رہا کہہ رہے ہیں، لیکن یہ ضرور مد نظر رکھیے کہ اگر ملک پاکستان ہے، اگر یہ قوم ہے، اگر ہمارے ادارے ہیں اور اگر یہ سسٹم ہے تو ہی ساری چیزیں چلتی رہیں گی. اگر یہ نہیں ہے اور یہ کلیپس کرتا ہے، خدا نہ خواستہ ہمارا ملک ڈیفالٹ کرتا ہے، تو پھر ہم کہیں بھی سٹینڈ جو ہے وہ نہیں کر سکیں گے. نہ یہ ملک سٹینڈ کر سکیں گے، نہ قوم سٹینڈ کر سکیں گی. اسٹیبلشمنٹ کیونکہ آپ کو معلوم ہے ان کا ایک پولیٹیکل کردار ہمیشہ رہا ہے اور انہوں نے بڑا کردار ادا کیا ہے ملک کے سیاسی معاملات کے اندر. ان کے ساتھ نمبر بلاکس ہونا، نمبر بحال ہونا، یہ کوئی بڑی میرے نزدیک بات نہیں ہے. ڈائلاگ ایک پولیٹیکلی ویسے بھی ایک ایسی چیز ہے جو سیاست کو آگے لے کر چلتی ہے. آپ کو ہمیشہ لوگوں سے بات کرنی ہوتی ہے، لوگوں کی بات سننی ہوتی ہے، سلوشن نکالنے ہوتے ہیں، اور سلوشنز جو ہے وہ گفتگو سے ہی نکلتے ہیں. اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ کسی کو آپ بند گلی میں دھکیل دیں یا کوئی آپ کو بند گلی میں دھکیل دے تو اس کا کوئی سلوشن نہیں نکلے گا. آپ کو لوگوں سے ملنا ہے، بات چیت کرنی ہے، آپ کو لوگوں سے ملنا ہے، بات چیت کرنی ہے، سلوشن نکالنے ہیں. جو آپ کے مطالبات ہیں وہ بھی آپ کو ٹیبل پر لے کر آنے ہیں اور بتانا ہے کہ میرا یہ مطالبہ ہے اور اس کو میں اس طرح سے چاہتا ہوں کہ ریزالو کیا جائے، اس طرح ہم اس کا حل نکال سکتے ہیں، اس طرح ہم آگے بڑھ سکتے ہیں، ملک آگے اس طرح جا سکتا ہے، مجھے قوم پسند کر رہی ہے، میں کل کو ضرور الیکشن میں آؤں گا، میں یہ کام کروں گا. آپ یہ بتائیے کہ اب جب آپ دوبارہ الیکشن میں آئیں گے، کیونکہ آپ الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور تمام جلسوں میں آپ صرف الزامات لگا رہے ہیں، پھر آپ کوئی پلاننگ نہیں دے رہے، صرف آپ وہی پرانی باتیں دہرا رہے ہیں کہ اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا، میرے ساتھ یہ نہیں ہوا، میں یہ کرنا چاہتا تھا، اس نے مجھے نہیں کرنے دیا. تو جب تک آپ پھر کوئی پلاننگ نہیں دیں گے، پھر آپ نیا منصوبہ نہیں دیں گے، آپ آنے والے دنوں میں کیا کریں گے؟ الیکشن اگر آپ ہار گئے تو کیا پھر آپ ایکسیپٹ کریں گے الیکشن اناؤنس ہو گئے اور آپ ہار گئے؟ تو اس لیے ڈائلاگ کیجئے، لوگوں کو ساتھ لیجئے، جمہوری عمل، جمہوری پروسیس کو جو ہے وہ کنٹینیو کیجئے تاکہ یہ آگے چلے، ملک قائم رہے اور ہماری یہ جو دھرتی ہے یہ ہمیشہ اسی طرح خوشحال ہوتی رہے اور اس میں سیاستدان اور تمام ادارے اسی طرح اپنا کردار ادا کرتے رہیں. پھر ایک نئی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. نعیم کیسر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.